सिक्योरिटी फोर्सेस का पेशावर के इलाके हसन खेल में ऑपरेशन। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई, 5 दहशतगर्द हलाक जबकि 3 जख्मी हुए। फायरिंग के तबादले में कैप्टन हुसैन जहांगीर और हवालदार शफीकुल्लाह शहीद हो गए। इलाके में मुमकिना दहशतगर्दों के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन। कैप्टन हुसैन जहांगीर शहीद और हवालदार शफीकुल्लाह शहीद की नमाज जनाजा पेशावर गैरिजन में अदा कर दी गई। जज्द खाकी आबाई इलाकों में रवाना शहदा को मुकम्मल फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक किया जाएगा। ISPR की जानिब से ये बताया गया है सिक्योरिटी फोर्सेस का पेशावर के इलाके हसन खेल में ऑपरेशन। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई, 5 दहशतगर्द हलाक जबकि 3 जख्मी। फायरिंग के तबादले में कैप्टन हुसैन जहांगीर और हवालदार शफीकुल्लाह शहीद हो गए। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का पेशावर में ऑपरेशन के दौरान फौजी जवानों की शहादत पर इजहार अफसोस। कहा, शहीद कैप्टन हुसैन और हवलदार शफीकुल्लाह की कुर्बानी कौम कभी फरामोश नहीं करेगी। बिलावल भुट्टो, वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर का भी कैप्टन हुसैन और हवलदार शफीकुल्लाह की शहादत पर इजहार तासियत। सरदार अली अमीन गंडापुर की जानिब से कहा गया कि शहदा के अहले खाना के गम में बराबर के शरीक हैं। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में सिक्योरिटी फोर्सेस ने बेमिसाल कुर्बानियाँ दी हैं, ऐसा कहा गया अली अमीन गंडापुर की जानिब से। दूसरी जानिब चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से भी अफसोस का इजहार किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से कतर और कुवैत के सफरा की मुलाकातें। अमीर कुवैत और अमीर कतर ने दौरा पाकिस्तान की दावत कबूल कर ली। अमीर कुवैत और अमीर कतर का दौरा पाकिस्तान में सरमायाकारी और दीगर शोबों में ताउन बढ़ाने में कारगर साबित होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि पाकिस्तान कुवैत मुश्तरका वजारती कमीशन का अगला इजलास 28 मई से 29 मई तक कुवैत में होगा। पाकिस्तान कतर के साथ अपने तारीखी बिरादराना ताल्लुकात को कदर की निगाह से देखता है। दोनों फरीकों के दोनों दारुल हुकूमतों के दरमियान वफूद की सतह पर तबादले के साथ दौरे की तैयारी शुरू करनी चाहिए। शहबाज शरीफ कहते हैं कि पाकिस्तान ताइवान के मामले पर चीन के मौक़िफ़ की उसूली हिमायत जारी रखेगा। वज़ीर आज़म की जानिब से ट्वीट किया गया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ताइवान को चीन का हिस्सा तस्वर करते हुए एक चीन पॉलिसी पर यकीन रखता है। ताइवान में इंतखाबात या खुद साख्ता हुकूमत साजी की कोई कोशिश हक़ाइक़ को तब्दील नहीं कर सकती, ऐसा कहा गया शहबाज शरीफ की जानिब से। उनकी जानिब से ट्वीट किया गया, पाकिस्तान ताइवान के मामले पर चीन के मौक़िफ़ की उसूली हिमायत जारी रखेगा। अब आपको बताएं कि अदाकार तलत हुसैन की नमाज जनाजा आयशा मस्जिद ख़याबान इत्तेहाद में नमाज असर के बाद अदा की जाएगी। तलत हुसैन के बेटे अशर हुसैन के मुताबिक तलत हुसैन को DHA फेज़ 8 के कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक किया जाएगा। अदाकार तलत हुसैन की नमाज जनाजा आयशा मस्जिद ख़याबान इत्तेहाद में नमाज असर के बाद अदा की जाएगी। बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता फनकार तलत हुसैन जहान फ़ानी से कूच कर गए। तलत हुसैन कई रोज से निजी अस्पताल के ICU में दाखिल थे, जहां आज सुबह उन्होंने अपनी आखिरी सांसें ली, जिसकी खबर जंगल की आग की तरह पूरी दुनिया में फैल गई। तलत हुसैन गुज़श्ता कई माह से याददाश्त के मसाइल का भी शिकार थे। जनरल मैनेजर PTV अमजद शाह कहते हैं, पाकिस्तान टेलीविजन से तलत हुसैन का राब्ता कभी नहीं टूटा। वो टेलीविज़न पे भी कामयाब थे, वो फिल्म में भी कामयाब थे। उन्होंने जितने भी कैरेक्टर एक्टर की एक्टिंग की वो बहुत माशाल्लाह कामयाब, और आखिरी वक्त तक उनका जो ताल्लुक था अपने आर्ट से वो जुड़ा रहा। बहुत एक्टिव आदमी थे, बिल्डिंग के मामलात में बहुत बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे और हमारी एसोसिएशन का वो एक पार्ट भी थे। तलत हुसैन के मुलाज़मीन के मुताबिक वो नहायत शफीक और हर किसी का ख्याल रखने वाले शख्स थे। इंतहाई मतलब मुखलिस, हमदर्द, जितनी तारीफ़ की जाए कम है। बहुत अच्छे इंसान, बहुत अच्छे थे, जितनी तारीफ़ की जाए कम है। ताकि अल्लाह ताला इनकी महरत करे। मरहूम के अहले खाना से ताज़ियत के लिए रिश्तेदारों समेत दोस्त अहबाब की घर आमद का सिलसिला जारी है। दुआ अब्बास, एक्सप्रेस न्यूज़, कराची। लेजेंडरी अदाकार तलत हुसैन तवील अलालत के बाद 83 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। तलत हुसैन काफ़ी अरसे से निजी अस्पताल में ज़ेर इलाज थे। इन्हें हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस अवार्ड और सितारा इम्तियाज़ से नवाजा गया था। रिपोर्ट कर रहे हैं कराची से आफ्ताब खान। पाकिस्तान एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री का बड़ा नाम हमसे बिछड़ गया। मुनफरिद लबो लहजे के मालिक, मशहूर व मारूफ आलमी शोहरत याफ्ता अदाकार तलत हुसैन कराची में इंतकाल कर गए। भारत के शहर दिल्ली में 1940 में पैदा होने वाले तलत हुसैन ने इंग्लिश लिटरेचर में ग्रेजुएशन किया।
جس کے بعد لندن اکیڈمی آف میوزک اینڈ ڈرامیٹک آرٹ سے ٹریننگ حاصل کی اور گولڈ میڈل بھی حاصل کیا۔ طلعت حسین نہ صرف پاکستان ٹیلی ویژن اور ریڈیو پاکستان کی ڈرامہ انڈسٹری کے معروف اداکار تھے بلکہ انہوں نے برطانیہ سمیت پڑوسی ملک کے لیے بھی اپنے فن کا مظاہرہ کیا۔ طلعت حسین نے ریڈیو ڈراموں سمیت بے شمار اشتہارات میں اداکاری کی۔ طلعت حسین نے ارجمن، آنسو، طارق بن زیاد، بندش، دیس پردیس، عید کا جوڑا، ہوائیں، پرچھائیاں سمیت کئی ڈراموں میں اداکاری کی۔ لیجنڈری اداکار طلعت حسین کی وجہ شہرت فن اداکاری تھی۔ وہ ادب، فلسفہ، مذہب، تصوف، مصوری اور سیاست سمیت ہر موضوع پر گفتگو میں مہارت رکھتے تھے۔ طلعت حسین کو قرآن پاک کا اردو ترجمہ اور توسیع مسجد نبوی کی ڈاکومنٹری میں بھی صداکاری کا شرف حاصل ہوا۔ سرکتے گنبد کے ایک نمونے کی پیشکش کامیابی سے ہمکنار ہوئی کیونکہ خادم حرمین الشریفین نے اس کی منظوری دے دی۔ باقی 26 گنبدوں کی تعمیر فوری طور پر شروع کر دی گئی جنہیں بٹن دبا کر کھولا یا بند کیا جا سکتا ہے۔ طلعت حسین نے پروفیسر رخشندہ حسین سے شادی کی تھی۔ ان کے 2 بیٹیاں اور ایک بیٹا ہے۔ آفتاب خان، ایکسپریس نیوز، کراچی۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں، رک کریں گے شہر قائد کے جہاں پہ کرنگی سیکٹر 85 میں گودام پر کسٹم انٹیلیجنس، ایکسکلوسیو ڈپارٹمنٹ اور حساس اداروں کا چھاپا۔ ذرائع کے مطابق بھاری مقدار میں جعلی پیٹرول، ڈیزل اور الیکٹریفائڈ ہائیڈرو کاربن سالوینٹ ضبط کیا گیا ہے۔ اس کارروائی سے متعلق جان لیتے ہیں، ہمارے نمائندے ساجد روف ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ساجد، آگاہ کیجیے۔ دیکھیے، بالکل کرنگی سیکٹر 85 میں گودام پر کسٹم انٹیلیجنس، ایکسکلوسیو ڈپارٹمنٹ اور حساس اداروں نے چھاپا مارا ہے۔ چھاپے کے دوران بھاری مقدار میں جعلی پیٹرول، ڈیزل اور الیفیٹک کاربو ہائیڈرو سالوینٹ ضبط کر لیا گیا ہے۔ 7 انڈر گراؤنڈ سمیت 24 آئل ٹینک سے 4,50,661 لیٹر جو ہے وہ جعلی پیٹرول اور ڈیزل برآمد ہوا ہے۔ گودام میں چھاپا جعلی پیٹرول اور ڈیزل بنایا جا رہا تھا۔ گودام کے مالک محمد خالد نے گزشتہ 4 سال سے جو ہے وہ ایکسکلوسیو ڈپارٹمنٹ سے لائسنس کی اپنے تجدید نہیں کرائی تھی۔ لائسنس کی تجدید نہ کرانے کی وجہ سے گودام میں غیر قانونی کام کیا جا رہا تھا۔ ایلیفیٹک کاربو ہائیڈرو سالوینٹ پیٹرول اور ڈیزل کی مقدار بڑھانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ایلیفیٹک ہائیڈرو کاربن سالوینٹ کو پیٹرول اور ڈیزل میں ملا کر جو ہے ملک کے مختلف پیٹرول پمپ پر یہ فروخت کیا جا رہا تھا۔ اپنی نوعیت کا انوکھا آپریشن تھا۔ ملاوٹ کرنے والوں نے پیٹرول اور ڈیزل کو بھی نہیں چھوڑا۔ ایلیفیٹک ہائیڈرو کاربن سالوینٹ پیٹرول سے تقریباً 100 روپے سستا ہوتا ہے یہ، اور عمومی طور پر یہ پینٹ بنانے کا جو کام ہوتا ہے اس میں استعمال کیا جاتا ہے۔ ماہرین کے مطابق اوگرا اور ایکسکلوسیو ڈپارٹمنٹ نے تمام آئل امپورٹڈ اور گوداموں کا معائنہ کروایا، مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن کرے۔ ماہرین کا یہ کہنا ہے، ماہرین کے مطابق صوبائی انتظامیہ بھی کسی قسم کا ایکسکلوسیو لائسنس دینا بند کرے اور تمام درخواستوں کو جو ہے وہ ایکسکلوسیو ڈپارٹمنٹ سے شیئر کرے۔ جی شکریہ آپ کا ساجد۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی وفاقی وزارت داخلہ آمد۔ علی امین گنڈاپور کی وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری سے ملاقات۔ کے پی کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال، لوڈ شیڈنگ، بجلی سے متعلق معاملات اور دیگر مسائل پر پیش رفت۔ وفاقی وزراء اور وزیر اعلیٰ کے پی کا معاملات کو مل بیٹھ کر حل کرنے پر اتفاق۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور اور وفاقی وزراء کا کل دوبارہ ملاقات کا فیصلہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے پاکستان پیپلز پارٹی کے وفد کی ملاقات۔ وفد میں وزیر اعلیٰ حسن مراد علی شاہ، راجہ پرویز اشرف، نوید قمر اور شہری رحمان شامل۔ ملاقات میں ملک کی مجموعی اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ملاقات میں مالی سال 2024-25 کے بجٹ کے حوالے سے بھی مشاورت کی گئی۔ ملاقات میں اسحاق ڈار، احسن اقبال، رانا ثناء اللہ اور اعظم نذیر تارڑ بھی موجود تھے۔ ملاقات میں ملک کی مجموعی اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے پاکستان پیپلز پارٹی کے وفد کی ملاقات ہوئی۔ نون لیگ کے ساتھ حکومت میں شمولیت کے لیے بات چیت جاری ہے۔ قائم مقام صدر یوسف رضا گیلانی کی لاہور میں میڈیا سے گفتگو، کہا حکومت سے بات چیت کے لیے کمیٹی بنا دی ہے، جو بھی بجٹ پیش کرے وہ کسان اور یوتھ دوست ہونا چاہیے۔ ہم حکومت کا پورا ساتھ دے رہے ہیں، ان کے اچھے کاموں کی تعریف کر رہے ہیں، اور جو بھی بہتر کام کریں گے ہم اس کی فل سپورٹ کریں گے۔ ہم ان کو یہ نہیں کہ ہم ان کو کوئی پیٹھ پہ چھڑا گھونپیں گے، ہم مشروط کر رہے ہیں اپنی حکومت میں شمولیت کی with the space provided to us in Punjab.
तो वो हमने वो हमारी गुफ्तगू शुरू चल रही है, कमेटी कॉन्स्टिट्यूट हो चुकी है, वो पंजाब गवर्नमेंट के साथ भी बात कर रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ भी बात कर रही है। और हत्या इज्जत के बिल के मामले पर यूसुफ रजा गिलानी कहते हैं कि सहाफ़ियों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर होने चाहिए। मकाम सदर यूसुफ रजा गिलानी ने कहा, बिल पर बिलावल भुट्टो जरदारी से बात हुई है, आसिफ अली जरदारी से मुलाकात के बाद पॉलिसी का ऐलान करेंगे। असेंबली में बिल पास होगा तो हमारे वोट से होगा। हर चीज़ वोट के साथ होती है। अगर जो कोई बिल पास होगा, कोई रेजोल्यूशन पास होगा, तो वो अक्सरियत से होगा। हम साथ होते हैं तो अक्सरियत होती है। 3 रोज़ कबल मैं गया था बिलावल भुट्टो साहब से मिलने और उनसे मैंने तफसील में बात की और इस बिल के बारे में, और उन्होंने मुझे कहा कि मैं सदर आसिफ अली जरदारी साहब की इयादत के लिए दुबई जा रहा हूँ और हम उनसे सदर साहब से मिल के हम अपना लाएअमल जो है उसको हम पेश करें। यास्मीन राशिद की हालत संभल गई, सर्विसेज अस्पताल लाहौर से डिस्चार्ज, जेल मुंतकिल कर दिया गया। ज़राए मेडिकल बोर्ड के मुताबिक डॉक्टर यास्मीन राशिद को एंटीबायोटिक कोर्स मुकम्मल होने पर डिस्चार्ज किया गया। यह भी बताया जा रहा है मेडिकल बोर्ड की जानिब से कि डॉक्टर यास्मीन राशिद को मैदे और डिहाइड्रेशन के मसाइल थे और उनका एंटीबायोटिक कोर्स मुकम्मल होने पर उन्हें डिस्चार्ज किया गया है और अब उनकी हालत खतरे से बाहर है।